बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिशारत राजा। मेरे साथ मौजूद हैं ईसा नकवी साहब। शाह साहब, एतवार की रात 12 बजे तक डेड लाइन दी हुई है खान साहब ने। अगर मेरे मुतालबात ना मानेंगे तो फिर सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू होगी। अगर उनके मुतालबात ना मानेंगे तो शहर इक़्तिदार का मंजरनामा क्या है? सिविल नाफरमानी की तहरीक चलेगी? मामला किस रुख जाएगा? क्या होगा? देखें, मेरा ख्याल है कि दो इस वक्त ऐसी खबरें या दो ऐसी अपडेट्स या दो ऐसी डेवलपमेंट्स हैं जिन्होंने हलचल मचाई हुई है। चीज़ें तो तब्दील हो रही हैं, अगरचे ये हमेशा से, अब तो कम से कम पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर कमेंट करते हुए, मुख्तलिफ होने वाली डेवलपमेंट्स, आने वाले बयानात को परखते हुए एक चीज़ का ख्याल आपको ज़रूर जहन में रखना चाहिए कि आपको बहुत सारी चीज़ें फीलर्स और टेस्टर्स के तौर पर दी जा रही होती हैं, उनका हकीकत से या प्लानिंग से या पॉलिसी शिफ्ट से कोई ताल्लुक नहीं होता। ठीक। लेकिन दोनों चीज़ें ऐसी हुई हैं, दोनों ऐसे प्लेटफॉर्म से हुई हैं, दोनों ऐसी खबरें हैं कि जिनसे आपको लगता है कि चीज़ें तो मूव हो रही हैं। लेकिन जो डेडलाइन का मामला है, तो एट द आउटसेट अप फ्रंट में आपको ये बता दूं कि कल रात 12 बजे तक, इतवार की रात 12 बजे तक कोई पेशरफ्त हो जाना, और ऐसी पेशरफ्त हो जाना कि जिसमें इमरान खान के मुतालबात के माने जाने का तासुर हो, तो वो तो कम से कम मुझे आउट ऑफ क्वेश्चन लगता है। ऐसा नहीं होने जा रहा। होने क्या जा रहा है या क्या हो सकता है, उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। और उसके लिए भी जो आलमी मंजरनामा है ख़ास तौर पर एक कैटलिस्ट के तौर पर काम कर रहा है। देखिए, 2000 चीज़ें बड़ी अहम चल रही थी। मुज़ाकरात हुए, नहीं हुए, स्कटल हो गए, एक बातचीत चल रही है। तहरीक इंसाफ के लोग भी कह रहे हैं मुज़ाकरात करने। खान साहब ने क्या, खान साहब ने कमेटी बनाई है। कमेटी बना के कहा है कि मुतालबात रखें सामने उनके दो, एक 26 नवंबर और दूसरा 9 मई। इन दो मामलात के ऊपर 3 टॉप जजेस पर मुश्तमिल एक कमीशन बना दिया जाए, इंक्वायरी कमीशन, तहकीकाती कमीशन, जुडिशल कमीशन, जो इनकी तहकीकात करे। और दूसरा जो सियासी बुनियादों पर कैद लोग हैं, जिसमें इमरान खान साहब खुद शामिल हैं, इनकी रिहाई अमल में लाई जाए। अब ये वो मुतालबात हैं कि जिनके ऊपर अगर बातचीत का आगाज़ हो जाए तो उसमें भी किसी पेशरफ्त, अगर आप हुकूमत के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो उसके लिए कई हफ्ते दरकार हैं। और हफ्ते से ज़्यादा सबसे बड़ी बात यह है कि उन्हें अप्रूवल दरकार है। ठीक। ये जो मामलात हैं, इसके ऊपर अगर किसी को लगता है कि शहबाज शरीफ, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, मरीम नवाज, ख्वाजा आसिफ, राना सनाउल्लाह, या इनके पे स्केल की बात है, इनकी तनख्वाहें और इनकी अथॉरिटी इतनी नहीं है। ठीक है, ये फैसले तो ये नहीं कर सकते। इनकी हुकूमत के अहम तरीन वुज़रा ये कहते हैं मुख्तलिफ टॉक शोज़ में बैठ कर के हम इदारों के मातहत काम कर रहे हैं। तो इदारों के मातहत काम करने वाले ऐसे फैसले तो नहीं किया करते ना। अगर ये कहें कि मोहसिन नकवी ने फैसला करना, तो फिर भी मैं मान लूँ, ठीक है, वो जो सुपर प्राइम मिनिस्टर है। तो ये जो देखें, कुछ चीज़ें आई हैं जिनसे लगता यह तासुर मिलता है कि कोई हवाओं का रुख तब्दील हो रहा है, कोई मामलात में नरमी आ रही है, रावी रिवायत बदलते हुए आपको रावी रिवायत बदलते हुए रिवर्स गियर लगने की बातें चल रही हैं। अब रिवर्स गियर क्यों लग सकता है भाई? देखें, इंटरनेशनल जो सिनेरियो बन गया है, दो चीज़ें, एक जियो टीवी ने रिपोर्ट की शहजाद इकबाल, ठीक है, दूसरा हसन अयूब जो है वो उनके बारे में तासुर आम है और वो कहते भी हैं वो इमरान खान एंटी इमरान खान, उनका बड़ा स्ट्रॉन्ग किस्म का मौक़िफ़ है। मैं आपको सुनवा दूंगा उन्होंने क्या कहा था जो मामला अलकादर ट्रस्ट केस के हवाले से था। अब ये सारी चीज़ें इंटरलिंक्ड हैं और मेरे ख्याल में एक परफेक्ट स्टॉर्म वो होता है कि जब किसी को अंदाज़ा नहीं होता कि फ़ैसला करना किसने और किस बुनियाद पे करना है। ये तो आपने सुबह उठ के देखना है कि ट्विटर का टेम्परेचर ये है, फेसबुक का टेम्परेचर ये है, यूट्यूब का टेम्परेचर ये है, अखबारों का ये है, टिकटॉक की रिपोर्ट ये है, मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर और टॉक शोज़ के ऊपर ये बात हो रही है, और उसकी बुनियाद पर आपने फैसला करना है कि आज इस मुल्क को ये गोली खिलानी है। ठीक है, ऐसे तो चल रहा है मामला। अब ऐसे मामला जब चलता है तो फिर सॉलिड किस्म की मनसूबाबंदी, फिर आपको पता है, देखें, इमरान खान की मुज़ाकरात के लिए कमेटी बनाने के ऊपर जो लोग कल तक बड़ी गला फाड़ फाड़ के, फेफड़ों का पूरा जोर लगा के, पंजों के बल खड़े होके, एड़ियाँ ज़मीन से उठा के, टखने जोड़ के, घुटने जोड़ के ये नारे मार रहे थे कि जिस तरह होता है ना कि ओवर माई डेड बॉडी, कि मेरी लाश से गुजरना होगा अगर तुमने ये दुल्हन लेके जानी है, वो मियां साहब कहते हैं। ये सारी चीज़ें चल रही थी। वो बयानात आ रहे थे, इदारों को राज़ी करना पड़ेगा, जब तक वो माफ़ी नहीं मिलती, माफ़ी ना मांगे, ये सारा कुछ चल रहा था। अचानक से जनाब अब ये ख़बरें मार्केट में सरगर्म होने लग गई हैं
کہ میں آپ کو پہلے سنوا دیتا ہوں, ذرا بات کر لیتے ہیں. ایک تو راوی کے حوالے سے, راوی چین لکھ رہا ہے سزا ہوگی, یہ سب کچھ تو بالکل بیک فٹ پر چلے گئے. حسن ایوب صاحب نے ایک گفتگو کی تھی. کی جو ہے سنڈے کی ڈیٹ دی ہوئی ہے نا, تو سنڈے کے بعد منڈے بھی آنا ہے, اور منڈے کو 190 ملین پاؤنڈ کا فیصلہ بھی آنا ہے. اور 190 ملین پاؤنڈ کا فیصلہ, جیسے میں نے پچھلی ویڈیو میں بول دی ہے کہ عمران خان صاحب کی اور بشرا بیگم کی جو سزا ہے وہ دیوار پر لکھی صاحب دکھائی دے رہی ہے. اگر کوئی نہیں پڑھ سکتا تو اس پہ میرا قصور نہیں ہے. عمران خان صاحب ایک بار پھر نااہل ہوں گے اس سزا کے بعد, اور پھر وہی بات ہے کہ وہ کونسلر تک منتخب نہیں ہو پائیں گے. ویسے پہلے بھی کونسلر نہیں بن سکتے, لیکن اس کے باوجود پھر اڈیالہ کے چانسلر کی مدت بھی جو ہے وہ پوری کرنے کے لیے ان کو سزا ملے گی. اچھا, سزا دیوار پر لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے, لیکن پھر اب یہ یعنی کہ کوئی تقریباً ایک دن پہلے کا واقعہ ہے, اور پھر چند گھنٹے پہلے جو ہے وہ ایک ٹویٹ کرتے ہیں, اور اس ٹویٹ میں وہ یہ کہتے ہیں کہ آج ہی مجھ تک پہنچنے والی اطلاعات کی روشنی میں میرے خیالات تبدیل ہو چکے ہیں. اب یہ نہیں انہوں نے ایکسپلین کیا کہ خیالات کیا تبدیل ہوئے ہیں, کیا سزا نہیں ہونی آل ٹوگیدر, یا سزا بہت کم ہونی ہے. انہوں نے ایک بندے سے ذکر کیا کہ میں نے آپ سے بات بھی کی تھی کہ جو پیر کو سزا سنائی جانی تھی وہ اب نہیں ہوگی سزا, اور کچھ معاملات رہائی کی طرف جا رہے ہیں. اچھا, یہ بات انہوں نے کی. اب جب آپ اس کو ملا کے دیکھتے ہیں نا, جس کی وجہ سے بیسیکلی یہ سارا ایک وہ کریٹ ہوا ہے, بز کریٹ ہوا ہے, وہ بز کریٹ ہوا ہے. جیو ٹی وی کی اس وقت ہیڈ لائن, جیو ٹیلی ویژن کی ویب سائٹ جو آفیشیل میڈیا پارٹنر ہے حکومت وقت کا, بلکہ اسپانسر وہ یہ کہ دس movie is brought to you by so this government is brought to you by Jio Group. تو جو آفیشیل میڈیا پارٹنر ہے اس کی خبر, اچھا ویسے خیر یہ شہزاد اقبال کی خبر ہے. شہزاد اقبال بڑے سلجھے ہوئے, بڑے اچھے بیلنسڈ قسم کے صحافی ہیں, تو یہ ان کی خبر ہے جس کو بیسیکلی وہ ہیڈ لائن بنایا گیا. لیکن جس طریقے سے اس کو پلیس کیا گیا اس کے حساب سے میں آپ کو بتا دوں کہ پی ٹی آئی حکومت اور نظام گرانے کی کوششوں سے پیچھے ہٹ جائے تو ریلیف مل سکتا ہے. مختلف حلقوں کا پیغام. ابھی مختلف حلقے کیا ہوتے ہیں, حکومت تو ہے نہیں. جی, حکومت نہیں ہے اس میں, حکومت تو حلقہ تھوڑی ہے, حکومت کا تو حلقہ ہی ختم ہو گیا بھائی. جی بالکل ایسے, وہ تو اون چودھری کے حلقے میں جا کے ووٹ دیتے ہیں. بالکل ایسے ہی اپنا اچھا بھلا شیر کا نشان ہوتا ہے. فارم 47 کے لاسٹک شدہ شلوار یاد ہے آپ کو, یہ عقاب تھا نا ان کا نشان, ان کا نشان آئی پی کا. ہاں, تو اچھا بھلا یعنی کہ ایک جانور آپ کا نشان ہے, آپ جا کے دوسرے پرندے کو ووٹ دے رہے ہیں, مطلب کوئی طریقہ کار ہوتا ہے نا. آپ تو بہرحال اپنا تو حلقہ ہے نہیں. اب حلقوں کا پیغام کیا ہے؟ جیو نیوز کے میزبان شہزاد اقبال نے حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان مذاکرات کے حوالے سے اہم انکشاف کیا ہے. جیو نیوز کے پروگرام نیا پاکستان میں شہزاد اقبال کا کہنا تھا کہ بظاہر تو حکومت اور پی ٹی آئی دونوں مذاکرات میں پہل کرنے سے کترا رہے ہیں, مگر پی ٹی آئی, حکومت اور اسٹیبلشمنٹ سب سے بات چیت کے لیے تیار ہے. شہزاد اقبال کی خبر کے مطابق مختلف حلقوں کی جانب سے پی ٹی آئی کو یہ پیغامات دیے جا رہے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی حکومت اور نظام کو گرانے کی کوششوں سے پیچھے ہٹ جائے تو اسے ریلیف مل سکتا ہے. عمران خان کو پشاور اور پھر بنی گالہ منتقل کرنے کے آپشنز پر بھی غور ہو سکتا ہے. انہوں نے کہا کہ حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان لفظی جنگ کے باوجود ہر فریق کو یہ ادراک ہے کہ مذاکرات کے علاوہ اور کوئی حل نہیں ہے. ملکی سیاست سے غیر یقینی اور کشیدگی کا خاتمہ کرنے کے لیے مل کر بیٹھنا لازم ہے. میں اب آپ کو ایک بات بتاؤں, لیکن شاہ صاحب یہ آپ نے بات بتانی ہے آپ نے بعد میں, لیکن اس خبر کے بعد بہت یہ خبر آئی, حسن ایوب نے پہلے ٹویٹ کیا, اس کے بعد یہ خبر آئی, پھر ایک اور ٹویٹس, وہ جو لوگ آپ کے ان آفیشیل جو لوگ ہیں ان کی طرف سے یہ اڈیالہ ٹو بنی گالہ اس طرح کے ٹویٹ بہت آنا شروع ہو گئے. اچھا, بنی گالہ ہے یا وہ ہے, دیکھیں میری بات سنیں, ایک عالمی منظرنامہ آپ اپنے ذہن میں رکھیں جو امریکہ میں تبدیلی ہو رہی ہے, اور ان کے اپ کمنگ جو ٹیم ہے اس کے لوگ جس قسم کی گفتگو کر رہے ہیں, بائی پارٹیزن, یعنی کہ دونوں پارٹیاں, بائیڈن کی پارٹی, ٹرمپ کی پارٹی, ان کے کانگریس مین سینیٹرز جو باتیں کر رہے ہیں, انٹرنیشنل میڈیا جو رپورٹ کر رہا ہے, بین الاقوامی آرگنائزیشنز کی جو رپورٹس ہیں, پاکستان میں الیکشنز والا معاملہ ہے. ایک بات میں آپ کو بتا دوں, جس پرفیکٹ سٹارم سے ہم گزر رہے ہیں, جس طوفانی کیفیت کا ہمیں سامنا ہے, 5 بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں. یہ بات میں مستعار لے کے اسد عمر صاحب سے جو ہے وہ کر رہا ہوں, کیونکہ ان سے میں نے پہلی مرتبہ یہ پورشن جو ہے وہ سنا تھا. سٹیک ہولڈرز آپ کے پاکستان کے عوام ہیں, پاکستان کے, اب لائک اٹ اور ناٹ, لیٹس جسٹ ایکسیپٹ دس, پاکستان کی فوج ہے سٹیک ہولڈر, اسٹیبلشمنٹ, ٹھیک ہے, پاکستان کی سیاسی جماعتیں ہیں باقی ساری, اور پھر تحریک انصاف, ٹھیک ہے, اور عدلیہ ہے. ان میں سے کسی کی صورتحال ٹھیک نہیں ہے.
इस्टेब्लिशमेंट फौज, जिसके बारे में आप सोचें कि एक छोटा सा माइन्यूट एक सेक्शन होता था जो तनकीद करता था या सोशल मीडिया पे या अदरवाइज बात करता था, जिस किस्म की हो रही है, ये होता रहा है कभी? कभी नहीं, ऐसा कभी नहीं हुआ। नून लीग की क्या सूरत हाल है, पीटीआई की क्या सूरत हाल है? इमरान खान जेल में है, मुशर्रफ बीबी कभी भी गिरफ्तार हो सकती है, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पे तलवार लटक रही है, बाहर मौजूद और अंदर मौजूद लोगों के ऊपर सैकड़ों पर्चे, बिल्कुल ऐसा ही है, और अपने वर्कर्स वो रोजाना पेशे भुगत रहे। और ये जो हुक्मरान है, ये मरीम नवाज साहिबा ने तो वैसे ही कह दिया था एक बात, खान साहब के मुतल्लिक ये हेलमेट पहन के जाएंगे और आवाम में नहीं निकल सकेंगे। आप यकीन माने कि नून लीग का कोई भी बंदा, ये प्रोटोकॉल हट जाए जी, ये वोटर वाली गाड़ियां प्रोटोकॉल के साथ असल पब्लिक में निकल के दिखा दें जी। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ भी मरी की किसी सुनसान सड़क पर दोनों तरफ से ट्रैफिक ब्लॉक करवा के अपने नून लीग के वर्कर्स के 8 या 10 लोगों का मजमा लगा के वहां पर गाड़ी ब्रेक लगा के जाली वीडियोस बना के अपनी आवाम में वो दिखाते हैं कि आवाम में, या फिर उन्नतिया गली तो आप प्रोटोकॉल के साथ भी आवाम में नहीं जा सकते। तो ये तो सूरत हाल हुई भी है। तो अभी सूरत हाल का रिवर्सल कैसे होगा? ये सबको मालूम है कि बिल आखिर मुज़ाकरात और होने चाहिए, हर एक को 2-2 स्टेप पीछे हटना चाहिए। और लेकिन ये जो है कि पीटीआई निजाम गिराने की कोशिशों से पीछे, यानी कि एक्सेप्ट कर लेना ये सारा कुछ। हाँ, ये सिस्टम जो ये तो खान साहब इस पर मानिए, वो तो 9 मई नहीं, तो ये तो नहीं होने लगा 26 नवंबर। अच्छा, ये नहीं होने लगा तो फिर वो भी नहीं होने लगा। हाँ, आपका क्या ख्याल है कि वो पीटीआई के मुतालबात अभी गेम फंसी हुई है? देखिए, हम वो लोग हैं, अकल आती है बादाम खा के, बादाम खाने से नहीं आती, ठोकर खाने से आती। ठोकर खाने से हमें हम कहते हैं हमें ठोकर खा के भी नहीं आती। नहीं, हमें ठोकर खा के भी आती। तो ठोकरें अगर खाने से सीखना होता तो वो अब तक कितना सारा कुछ हो चुका। अभी देखें, ये मामला जो है ना, इसका ज़्यादा ताल्लुक इस बात से है कि ये जो ताबड़तोड़ हमले अमेरिका से शुरू हो गए हैं, इंटरनेशनली जो माहौल बना हुआ है, उस सारे में चीज़ों को टोन डाउन किया जाए। मैं आपको तजुर्बे की बात बता रहा हूँ, अभी तक का जो हमने तजुर्बा देखा है गुज़श्ता 3 साल की लड़ाई का, इसको तो हमने फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस किया है ना, ऑन स्पॉट जाके देखा है, लोगों से राब्ते में रहे हैं, इंटरव्यूज़ किए हैं, इंटरेक्शंस किए हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज अटेंड किए हैं, टॉक शोज़ किए हैं, हर किस्म के लोगों से बात की है। ये तजुर्बे की बात है कि इससे तो मामला हल नहीं होना जी, कि या आप फीलर फेंक देंगे, या आप टीज़र छोड़ देंगे, या आप मुज़ाकरात की बत्ती जो है वो ट्रक की बत्ती उसके पीछे लगा देंगे तो उससे चीज़ें सुकून में आ जाएंगी। एक चीज़ जिसका फ़ैसला हुकूमत को, रियासत को, इदारों को, सबको करना है कि भाई इमरान खान मौजूद है जी। इमरान खान डील नहीं कर रहा, इमरान खान जेल में है, वो कहता है मैं जेल में रहूंगा, मुझे मसला नहीं। हाँ बिल्कुल, और जेल में गुजारा हुआ हर दिन उससे इमरान खान का वजन बढ़ता जा रहा है। और वो वजन उठाना जो है ना, वो अब पहले भी हुकूमत के बस की बात नहीं थी, वो जेल से बाहर भी इनके ऊपर डांटा था। अभी मसला ये है कि वो बहुत ही ज्यादा ये कहा जा रहा है कि इमरान खान जेल के अंदर ज्यादा मजबूत है बनिस्बत बाहर के, ये कहा जा रहा है। ये तो खैर अब अपने अपने तरीका कार है ना कि आपने किस तरीके से, किस जाविये से देखना है। एक बात तय है कि इमरान खान का किसी ऐसी अंडरस्टैंडिंग को दिए बगैर कि मैं ओके रहूंगा, नहीं करूंगा वगैरह वगैरह, कि मैं चलो मैं 4 महीने सब्र कर लेता हूँ, 3 महीने, 6 महीने कर लेता हूँ, ये अफोर्डेबिलिटी नहीं है मौजूदा हुकूमत और नून लीग के लोगों की कि वो इमरान खान को बाहर आने में ओके हो जाएं। क्योंकि इमरान खान का नहीं, मौजूदा को अंदाजे लगाते हैं ना लोग। आपने आज सवाल किया था मेरे से, वो सवाल का जवाब देने दें। आपने आज मेरे से एक सवाल किया था कि अगर इमरान खान बाहर निकलते उनको बनी गाला जाते हुए कितना टाइम लगता है। मैंने पूछा था शाह साहब आपसे कि अगर खान साहब आज रिहा होते हैं, वो फैसला करते हैं कि मैंने बनी गाला जाना है और तो उन्हें कितना बाई रोड जाना है, कितना टाइम लगेगा? और अगर उन्होंने फैसला करना है कि मैंने लाहौर जाना है तो बाई रोड जाना है, बारास्ता जीटी रोड, तो कितना वक्त लगेगा? लाहौर तो पहुंच नहीं सकेंगे जी। और बनी गाला 3 दिन, बनी गाला अडियाला से बनी गाला 3 दिन। हाँ 30 किलोमीटर बनता है। आवाम का 10 किलोमीटर फी दिन की रफ्तार से वो सफ़र करेंगे, करते हुए, यानी कि ये तो अब वो अंदाज़ा है। देखें, वो पूरे के पूरे लोग घुमड़ आएंगे ना। मसला ये है कि देखें, इस सारी सूरत हाल में अभी ये जो खबरें हैं जिन्होंने हलचल मचाई हुई है, स्पीकर कौमी असम्बली ये कह रहे हैं, हुकूमत कहती है कि हम 7 रुकनी कमेटी बना देते हैं, उसमें पीपल्स पार्टी होगी, नून लीग होगी और MQM होगी, और हम बैठ जाते हैं। अब वो बेसिकली नौकर के आगे चाकर के आगे ठाकर। तो असल हुकूमत क्या करें? मसला यह नहीं, देखे ना, आप यहाँ से बैठेंगे PTI के लोग,
ادھر سے بیٹھیں گے حکومت کے لوگ، نہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے نہ حکومت کے لوگوں نے فیصلہ اصل حکومت نے فیصلہ کرنا ہے نا. اس سارے قضیے کا معاملہ جو ہے، اگر یعنی کہ یہ آ کے بیٹھیں گے یہ ٹیبل کے ارد گرد اور باتیں کریں گے، وہ کہیں گے اچھا یہ کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں اچھا حکومت ظاہر ہے کہ یہ تو نہیں کہے گی نا کہ ہم سرنڈر کر رہے ہیں خان کے مطالبے. بالکل ایسا ہی ہے. نہ پی ٹی آئی کہے گی کہ ہم آپ کے جو سلسلہ چل رہا ہے اس کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں. یہ تو دونوں چیزیں نہیں ہونی. انہوں نے کچھ دینا ہے، انہوں نے جانا ہے جناب 30 کلومیٹر دور اڈیالہ جیل، خان صاحب سے ملاقات کرنی ہے، ان کے سامنے چیزیں رکھنی ہیں، ایکسرسائز ہوگی نا، مزے 8 10 دن 15 دن گزر جائیں گے. یہ اڈیالہ جیل جائیں گے، وہاں سے حکومت جائے گی، حکومت محسن نقوی کو بتائے گی کہ سر یہ کر لیں، یعنی یہ جو کمیٹی ہے سر ہم یہ کر لیں، یہ کہہ رہے ہیں، وہ اتنا پیچھے ہٹنے کے تیار ہے، ہم اتنا کچھ کر سکتے ہیں. پھر یہ اجازت لے کے واپس ٹیبل پہ آئیں گے، وہ خان صاحب سے اجازت لے کے واپس ٹیبل پہ آئیں گے، وہاں پہ پھر یہ کھچڑی پکے گی. اس طرح تھوڑی ہوتا ہے. جو اصل میں محسن نقوی چلے جائیں، جا کے اڈیالہ جیل ملاقات کر لیں خان صاحب سے، اور نہیں اس کو کر لینا کیا ڈیسائیڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے، وہ تو وہاں پہ ہوگا. اب پی ٹی آئی کے اندر یہ بات بہت زیادہ موجود ہے کہ بھائی اگر عمران خان صاحب اپنے اس تمام موقف سے جو ہے پیچھے ہٹ جاتے ہیں تو عمران خان کی پاپولیرٹی میں جو ایک بہت بڑا عنصر ہے وہ پیچھے ہو جائے. ایک افر کے بارے میں بات چیت چل رہی ہے. یہ وہ بیسیکلی دیکھیں، عمران خان کی رہائی نہ ہونے میں اب ٹیکنیکلی ایک ایسی بات کرنے لگا ہوں جو شاید ہضم بھی نہ اور سر سے اڑ جائے گزر جائے. عمران خان کے جیل میں ہونے کی وجہ ہی صرف یہ ہے کہ عمران خان پاپولر ہے. عمران خان کی مقبولیت عمران خان کی راہ میں، رہائی کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے. اگر عمران خان کا اتنا ہوا اور اتنا خوف نہ ہوتا، یہ جھوٹ ہے یہ ساری باتیں، آپ کو کہہ دیں جناب وہ آپ تو سپورٹ کر رہے ہیں فلانا، اور بھائی اگر عمران خان، کیا یہ سوٹ کرتا ہے حکومت کو کہ یہ قیاس ہو؟ کسی ادارے کو سوٹ کرتا ہے کہ اس ملک میں یہ افراتفری کی کیفیت ہو کہ جیل سے ایک کال آتی ہے، آپ کو انٹرنیٹ بند کرنا پڑ جاتا ہے، سڑکیں، اسکول، ہسپتال کے راستے سب کچھ بند کرنا پڑتا ہے، سارا کچھ بند کرنا پڑتا ہے پورا ملک. تو عمران خان نہیں ہوا، فوگ اور سموگ ہو گئی، کرونا ہو گیا، لاک ڈاؤن لگ جاتا ہے. صحیح ہے. تو یہ تو سوٹ نہیں کرتا. تو آپ کو کیا سوٹ کرتا ہے کہ عمران خان بھی نواز شریف کی طرح ایک 10 سال کے اگریمنٹ کے اوپر سائن کرے اور کہے میں جا رہا ہوں برطانیہ، آپ بہترین جناب چلے جائیں، امریکہ جا رہا ہوں، ہم کہیں چلے جائیں، کوئی گارنٹر ہو جائے کہ ہاں جی آ کے ہمارے ساتھ بیٹھ جائے گا. یہ سلوشن اس طریقے سے نہیں نکلنا. ونس یو ہیو ڈیسائیڈڈ، میرا خیال ہے کہ یہ ہم انتظار کر رہے ہیں کہ اب اس میں لڑائی میں ایک نیا ایلیمنٹ امریکہ والی سائیڈ کا داخل ہو اور وہ اپنا ایک رول پلے کرے، اور اس کے بعد چیزیں ہاتھ سے نکل جائیں، معاملات بگڑ جائیں. فی الوقت جو آثار ہے نا ہواؤں کے رخ میں تبدیلی کے، یہ باسی کڑی میں ابال، چائے کی پیالی میں طوفان، اس سے زیادہ نہیں. میاں محمد نواز شریف کی لکھی ہوئی چٹائی یاد آ گئی. بہت شکریہ شاہ صاحب. یہ جو ہواؤں کے تبدیلی کے رخ کے حوالے سے شاہ صاحب نے بتایا کہ یہ چائے کی پیالی میں طوفان، اس سے زیادہ بھی کچھ نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں جب امریکن، شاہ صاحب نے بتایا کہ ایلیمنٹ اس میں انوالومنٹ ہوگا تو پھر تبدیلی ممکن ہو سکتی ہے. مجھے اور شاہ صاحب کو دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.